अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शौकत ज़रदारी और इंतहाई अफसोस के साथ मुझे ये इस टॉपिक पे आज बात करनी पड़ रही है। जो टॉपिक मैंने ऊपर लिखा है कि बिलावल हाउस के एक मुलाजिम ने सिंध हुकूमत जो है वो ठेके पर दे दी है अपने ससुराल वालों को, और उनके साला साली हैं जिनका नाम सोशल मीडिया पे पिछले 2-3 दिन से गर्दिश कर रहा है। मैंने भी एक पोस्ट कुछ दिन पहले लगाई थी, लेकिन वो किसी और तनाजुर में लगाई थी। अब मैं बात कर रहा हूं जुनैद सलीम जेडी साहब की। जुनैद सलीम जेडी साहब ने हाल ही में एक फैमिली के साथ रिश्ता जोड़ा है, और मैं पर्सनल चीज़ों पे नहीं जाऊंगा, लेकिन मैं सिर्फ उस मेन चीज़ की बात करूंगा जो कि मेरे पास मौजूद है और जिस पर मैंने बात करनी है। मैं किसी की ज़ाती ज़िंदगी पे बात नहीं करूंगा, कौन क्या है, क्या करता रहा है, ना ही मैं जो है वो उनके नाम आपके सामने रखूंगा। एक ही नाम मैंने आपके सामने रखा है, जुनैद सलीम जेडी साहब का। जुनैद सलीम जेडी आज से कोई 10-12 साल पहले पीपल्स पार्टी की कल्चरल विंग में आए, और इनको मोहतरमा नाहिद खान साहिबा लाई, और नाहिद खान साहिबा के ये असिस्टेंट थे, उनकी फ़ाइलें वाइलें ठीक करते थे ये कल्चरल विंग में। और 5,000 रुपये इनकी तनख्वाह थी, जो कि एक मरहूम फारिया साहब थे वो अदा करते थे। और मुनव्वर सोहरवर्दी भी इनके ऊपर बड़े मेहरबान रहे हैं माजी में। एक अच्छा नौजवान, एक काम करने वाला नौजवान, लेकिन बदकिस्मती से सिस्टम में आने के लिए, सिस्टम में रहने के लिए, आपको सिस्टम चलाने के लिए सिस्टम का हिस्सा बनना पड़ता है। और इस वक्त जो मेरे पास खबर आई है कि जी जेडी साहब, वैसे हो सकता है वो बहुत पुराने सिस्टम में हों क्योंकि वो बिलावल के बड़े करीबी हैं, और जुनैद सलीम जेडी की एक फ़ोन और मिनिस्टर्स जो हैं वो उनमें कपकपी तारी हो जाती है कि जी ये तो चेयरमैन का बंदा है। और चेयरमैन के नाम पे कितने कांड हुए चेयरमैन को भी नहीं पता, चेयरमैन के नाम पे कितनी ट्रांसफ़र पोस्टिंग्स हुई चेयरमैन को नहीं पता, चेयरमैन के नाम पे कहाँ कहाँ से कितना पैसा बटोरा गया चेयरमैन को नहीं पता। मुझे ये लगता है कि चेयरमैन को नहीं पता, लेकिन हो सकता है पता हो, क्योंकि जब इल्ज़ामात लगते हैं, जब फरा गोगी का नाम आता है तो बदनाम होता है इमरान खान। ये नहीं कि वो सारी करप्शन इमरान खान कर रहा था, या जो इल्ज़ामात लगते हैं वो इसी किस्म के कैरेक्टर्स पे लगते हैं जो उनके साथ हो। जैसे माजी में जब हमने सलीम बाजारी का इशू उठाया था तो उसमें ज़्यादा बदनामी मुराद अली शाह की हो रही थी, क्योंकि वो मुराद अली शाह के ख़ास आदमी हैं। इसी तरह जब बिलावल के ख़ास आदमियों पे बात आएगी तो डेफिनेटली बदनामी बिलावल की होगी। स्टेक बिलावल का है, तनख्वाहदार मुलाजिमों का नहीं है। अब हुआ ये है कि एक साले साहब हैं और एक साली साहिबा हैं। उनकी एक स्टोरी, एक पर्सनल स्टोरी कुछ दिन पहले चली, जिसमें बड़ी पुलिस मोबाइलें लेके और इन्होंने किसी के ऊपर हमला किया, वटेवर। उससे मेरा कोई लेना देना नहीं है, लेकिन अब मेरे ज़राए ने मुझे ये बताया है और ये कंफर्म किया है कि, बल्कि आप अगर उन साले साहब को जानते हैं जिनका मैं नाम नहीं ले रहा हूँ, अगर आप उनके सोशल मीडिया पे जाएंगे तो आपको ऐसी बहुत सी पोस्ट नज़र आएंगी जिसमें सिंध पुलिस का एक सब इंस्पेक्टर, यहाँ पे तो बहुत से डीएसपीज़ हैं जिनकी बिलावल तक अप्रोच नहीं है, लेकिन सब इंस्पेक्टर जो है उनकी बिलावल हाउस लाहौर, बिलावल हाउस इस्लामाबाद, बिलावल हाउस कराची, मतलब जहाँ जहाँ पे भी वो बिलावल जाते हैं तो वो बिलावल के साथ पाए गए हैं, और ये उनके सोशल मीडिया पर मौजूद है। वजह वही रिश्तेदारी है जो बिलावल के ख़ास आदमी के साथ है, और इसी रिश्तेदारी की आड़ में लोगों की ट्रांसफ़र पोस्टिंग्स हो रही हैं, लोगों को पोस्टिंग्स दिलाई जा रही हैं, और उन पोस्टिंग्स की मद में मुबैना तौर पर पैसे बटोरे जा रहे हैं। और जाहिर बात है, अब ये पोस्टिंग्स कौन करवा रहा है? एक सब इंस्पेक्टर की तो इतनी हैसियत नहीं है कि वो अपने से बड़े ओहदों पे लोग लगवाए, और या तो वो करप्ट होगा या तो वो कमाऊ होगा, उसकी एक पुलिस वाले की कमाई ऊपर तक जाती होगी। इस तरह आप या तो सिस्टम में आ सकते हैं, या फिर आपके पास कोई मोटी असामी हो, कोई बड़ी असामी हो। तो इन साहब को एक असामी मिल गई, जुनैद सलीम जेडी साहब, जिनके ख़िलाफ़ या जिनके हवाले से बात करते हुए बड़े बड़े लीडर कांपते हैं, क्योंकि वो चेयरमैन के साथ होता है। और मसला यही है कि इन साहब का अब नाम बदनाम होने लगा है, इन साहब का नाम अब मीडिया में आने लगा है, और इन साहब के नाम की वजह से आगे जो बदनामी होने वाली है वो बिलावल भुट्टो की होगी, क्योंकि ये सारे काम, जितने भी काम ये साला साली अपने इन बहनोई साहब के थ्रू करवा रहे हैं, उसमें नाम बिलावल का इस्तेमाल हो रहा है। और यकीन करें कि यहाँ अमेरिका में भी जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग हैं वो शिकायतें करते हैं इन साहब की कि ये चेयरमैन को हमसे दूर रखते हैं,
اور بہت سی ایسی باتیں جو میں یہاں شیئر نہیں کر سکتا ہوں، نہ ہی میرا یہ کام ہے، کیونکہ یہ تو ان کی پارٹی کا کام ہے۔ تو اس لیے میں آج کے ویلاگ کو تھوڑا سا سافٹ رکھتے ہوئے یہ صرف اور صرف آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ بلاول ہاؤس کے جو ملازمین ہیں، کیونکہ میری نظر میں تو یہ ملازمین ہی ہے نا، کیونکہ جو بندہ آج سے 10-15 سال پہلے پارٹی کے لیے کام کرے اور 5,000 تنخواہ لے تو ڈیفینیٹلی دے آر امپلائیز، پیڈ امپلائیز، اور امپلائی ہونا کوئی بری بات نہیں ہے، اچھی بات ہے، آپ اپنی محنت مزدوری کر رہے ہیں۔ لیکن اگر آپ تنخواہ بھی لیں اور تنخواہ لینے کے بعد آپ سندھ حکومت کے مختلف آفیسز میں کال کر کے اور اپنے الیگل کام یا لوگوں سے مراد لے کر، پیسے لے کر، کرپشن کے ذریعے آپ لوگوں کی ٹرانسفر پوسٹنگز کرائیں، تو میری نظر میں یہ مورلی غلط ہے۔ یا تو آپ دیکھیں نا کہ پیپلز پارٹی کے ایسے بہت سے لوگ ہیں، ویسے بھی سفارش سسٹم ٹرانسفر پوسٹنگ میں پیسے چلانا ویسے ہی غلط ہے، لیکن اگر آپ بلاول ہاؤس کے ملازم ہیں، تنخواہ دار ملازم ہیں، اور اس کے بعد آپ یہ اپنا دعویٰ کریں یا یہ آپ بننے کی کوشش کریں کہ آپ چیئرمین کے قریب ہیں، تو آپ جب چاہیں جس کو چاہیں جہاں سے ٹرانسفر کروا دیں، جب چاہیں جس کے خلاف پولیس چڑھوا دیں، جب چاہیں جس کے خلاف کوئی بھی کارروائی کروا دیں۔ آپ جو ہے وہ سی ایم کے لوگوں کو ڈائریکٹ فون کر کے اپنے کام لیں، یا دوسرے منسٹر سے آپ ڈائریکٹ کام لیں کیونکہ آپ بلاول کے خاص آدمی ہیں، تو دیٹ از رانگ۔ اور ابھی کیونکہ یہ نئی سٹوری ہے تو ابھی ہم تھوڑا سا سافٹ چل رہے ہیں۔ اب اس پہ میں فردر انویسٹیگیٹ کر رہا ہوں کہ آیا یہ جتنے بھی غلط کام ہوئے ہیں کیا وہ واقعی بلاول کی نالج میں ہیں اور ان میں بلاول صاحب خود ملوث ہیں، یا پھر یہ صرف ان کے پی ایس صاحب کے کارنامے ہیں کہ وہ شاہ سے زیادہ کچھ لوگ شاہ کے وفادار بنتے ہیں یا افیکٹو بنتے ہیں۔ تو اس لیے یہ ایک چھوٹی سی سٹوری اور چھوٹا سا ویلاگ میں آپ کے سامنے لایا ہوں۔ نام میں اس لیے نہیں لے رہا کیونکہ یہ ایک فیملی کا ایشو ہو سکتا ہے، لیکن جب ایک فیملی اس چیز کا خیال نہیں رکھے گی اور وہ اپنے دائرہ کار میں رہتے ہوئے اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کرے گی اور پھر یہ سمجھیں گے کہ وہ سندھ کے مالک بن گئے ہیں، تو سوری ٹو سے سندھ کا مالک کوئی بھی نہیں ہے، ایون پیپلز پارٹی خود نہیں ہے۔ ٹھیک ہے آپ کو اقتدار ملا ہے، لیکن سندھ کے مالک سندھ کے لوگ ہیں، کسی بھی پارٹی کے چیئرمین کا کوئی خاص آدمی، کوئی لیفٹ کوئی رائٹ کوئی پی ایس وی ایس نہیں ہے۔ ٹھیک ہے آج آپ اقتدار میں، آپ کے پاور ہے، آپ کے کام ہو رہے ہیں، لیکن یہ کام تو ہو رہے ہیں لیکن ساتھ ساتھ یہ سارا ریکارڈ بن رہا ہے آپ کا، یہ ساری خبریں آپ کا ریکارڈ بن رہی ہیں، یہ ایک آپ کی فائلیں بن رہی ہیں۔ کل کو ایسا نہ ہو کہ یہ پتہ چلے کہ جی ایک جنید سلیم جے ڈی نامی ایک شخص تھا جو بلاول بھٹو کی فراگوگی تھا، اور بعد میں پھر بلاول بھٹو اور پوری پیپلز پارٹی وضاحتیں دیتے پھریں اور جے ڈی صاحب جو ہے وہ بال نکال کے اور اپنی سسرال کے ساتھ نکل جائیں۔ تو اس لیے پیپلز پارٹی کے لوگوں کے لیے بھی یہ لمحہ فکریہ ہے، اور بالخصوص بلاول ہاؤس میں کام کرنے والوں کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جتنی باتیں میں اس وقت آپ کے ساتھ اس لائیو اسٹریم میں کر رہا ہوں، ان سب سے ریلیٹڈ سوالات میں نے جے ڈی صاحب کو بھیجے ہوئے ہیں۔ اب یہ ان کی صوابدید ہے کہ وہ اس کی تردید کرتے ہیں یا وہ اس کو کنفرم کرتے ہیں یا اس پہ وہ جو بھی موقف دینا چاہیں۔ آئی ایم آلویز اوپن۔ اسٹوری میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے، اور اب اس اسٹوری پہ فردر کام ہوگا اور فردر ایویڈنسز کلیکٹ کر کے ہم آپ کے سامنے رکھیں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔